आली जनाब इज़्ज़त माब प्रोफेसर सैयद मोहम्मद अजीज़ुद्दीन साहब, डायरेक्टर रज़ा लाइब्रेरी रामपुर, जिन्होंने हिंदुस्तान के हवाले से और कुरान के हवाले से भी गुफ्तगू फरमाई और मरासी के सिलसिले से जो हिंदुस्तान में काम हुआ है उसको भी आपके सामने पेश फरमाया, और ये उन्होंने हम लोगों के लिए खुशखबरी भी दी कि रज़ा लाइब्रेरी में सरकार अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के हाथ का तहरीर करदा कुरान मजीद मौजूद है। लिहाजा ये लायक दाद व तहसीन है कि जिन्होंने उस कुरान मजीद को महफूज करके अब तक रखा। लिहाजा सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं इंतहाई अदब व एहतराम के साथ गुजारिश कर रहा हूँ वकील आले मोहम्मद आली जनाब मौलाना शौज़ब काज़िम जरवली साहब क़िबला सेक्रेटरी दरगाह हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम से कि वह तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। बावाज़े बुलंद नारे सलावत सुनकर इस्तक़बाल फरमाएँ। औज़ु बिल्लाहि समील अलील अज़ीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन अल-मज़लूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़याम यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। एक सलावत पढ़ें मोहम्मद। बरादरान ईमानी, बुजुर्गान मज़हब व मिल्लत, मुझे आपके सामने कोई तफसीली तकरीर नहीं करनी है, मजबूर हूँ चूँकि हमारे अजीम तरीन मेहमान बिलखुसूस ये मोमिनीन जो इदारे की दरगाह हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की कमेटी की नहीब सी आवाज़ में अपनी मसरूफियात को तर्क करके नहीब सी आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए इस सेमिनार में तशरीफ़ लाए, उनके शुक्रगुज़ार हैं। बिलखुसूस आली जनाब इज़्ज़त माब सैयद मोहम्मद अजीज़ुद्दीन हुसैन हमदानी साहब, डायरेक्टर रज़ा लाइब्रेरी रामपुर के, हम तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं कि वो इससे पहले भी एक माह क़ब्ल ये तोहफ़ा मैं आपके सामने इस वक्त गुफ्तगू करने के लिए ना आता क्योंकि इन मेहमानों का भी शुक्रिया अदा कर दूँ। बड़ी अजीम शख्सियतें इस वक्त आपके सामने स्टेज पर तशरीफ़ फरमा हैं। ख़तीब इनक़िलाब आली जनाब मौलाना अब्बास इरशाद साहब क़िबला, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना ज़हीर अहमद इफ्तिखारी साहब क़िबला, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद अली रिज़वान साहब क़िबला जो हमारी कमेटी के सदर भी हैं, मौलाना अम्मार काज़िम जरवली साहब क़िबला और बुज़ुर्ग शुरा इकराम जनाब कमाल लखनवी साहब, जनाब एजाज ज़ैदी साहब, इस सेमिनार के कन्वीनर नैयर मजीदी साहब, जनाब मुख्तार लखनवी साहब, मौलाना रहमत खालसवी साहब, मौलाना खलील अहमद साहब, ये अभी आपके सामने अपने अफकार पेश फरमाएंगे। मैंने शुक्रिया के लिए सबके नाम लिए, चंद तकरीरें होंगी चूँकि दामन वक्त में ज़्यादा गुंजाइश नहीं है। मैं अपने नौजवानों के लिए इस बात की वजाहत कर दूँ कि आप मुतवज्जो हो जाएं, अली का शिया जहाँ भी होगा अपने मौला की मोहब्बत में तड़पेगा। जनाब अजीज़ुद्दीन हमदानी साहब की ये एक अजीम खिदमत है कि उन्होंने वो नहजुल बलागा कि जो अल्लामा सैयद रज़ी साहब ताबासरा ने अपने हाथों से अमीरुल मोमिनीन के खुतबात के मजमूए का नाम नहजुल बलागा है। अल्लामा सैयद रज़ी ताबासरा ने इसको जमा किया, जैसा कि अभी उन्होंने फरमाया आपके सामने कि नुस्खा न मक्के में है, न मदीने में है, न इराक़ में है, न ईरान में है। चूँकि हमारे अहले बैत की मोहब्बत रखने वाले वो रुआसा, वो ताजदार मुल्क
सलातीन बादशाह उनकी मार्फत की वजह से दीगर ममालिक में जाते थे और जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की दौलत उनको दस्तयाब होती थी उसको अपने सीने से लगा के ले आते थे। रज़ा लाइब्रेरी नवाब रामपुर की किताबों के मजमूए का नाम है, जिसमें उनके ज़रिए किताबें जमा हुई। अभी फरमाया 17,000 गैर मतबूआ मैन्युस्क्रिप्ट्स यानी बगैर छपी हुई किताबें रज़ा लाइब्रेरी में मौजूद है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है, उसके आप डायरेक्टर हैं। आपने देखिए, ये अभी अजीब बात है कि जब भी अली के हक को बयान किया जाता है दुश्मन मोतरिज जरूर होता है। एक वाक़या हमारे मोहतरम इज्जत माब सैयद मोहम्मद अजीजुद्दीन हमदानी साहब ने आपके सामने इस वक्त की कमी की वजह से नक़ल नहीं किया। उन्होंने फरमाया कि जब इस नहजुल बलागा को जो सैयद रज़ी के हाथ की लिखी हुई है इन्होंने फोटो कापी करके मंजर आम पर एक प्रोग्राम करके रामपुर में रखा 13 रजब के मौके पर, तो दुश्मन अली से बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने इनको एक खत कानूनी शक्ल में लिखा जो गालिबन इंफॉर्मेशन RTI के तहत लिखा जाता है, और पूछा कि आपने 13 रजब के मौके पर नहजुल बलागा की नुमाइश की, अली के फज़ाइल बयान किए, आप हमको ये बताइए क्या वो ये तो लखनऊ है, इस पाक बज़ में नजासतों का तस्करा कैसा, आप समझ जाएंगे। उनके सिलसिले में भी कोई नशो नुमा करने का इरादा किया है तो क्या उम्दा जवाब दिया। देखिए, इसको अली का शिया कहते हैं। जो ज़हीन हो, जो साहिब इल्म हो, जो होशियार हो, जो दानिश्वर हो, उसको अली का शिया कहते हैं। शिया अपने गिरबान में जाके शियत की तौहीन न बने। हमारे अजीजुद्दीन हमदानी साहब ने जवाब दिया RTI के तहत कि आप जिनके नाम लिख रहे हैं, अरे भाई आप समझ गए, वजाहत करूं। अली के पुराने दुश्मन वही तीन का आप जिनके नाम लिख रहे हैं, अगर उसकी इस तरह की कोई खिदमत हो मेरे सामने पेश कर दीजिए, फिर उसके छापने का सवाल कीजिएगा। नहीं मुतवज्जे हुए, लखनऊ में बोल रहा हूं। यानी इन कमबख्तों ने कोई इल्मी काम किया हो तो बयान किया जाए। अमीरुल मोमिनीन के खुतबात, अली का कलाम, अली का कलाम, इमामुल कलाम इतना मुफस्सल, इतना जामे है कि सैयद रज़ी ने उसको जमा किया तो सिवाय नहजे बलागा के और कोई दूसरा नाम तसव्वुर में नहीं आया। नहजे बलागा यानी बलागत का रास्ता। मुझे कोई तकरीर नहीं करनी है आपके सामने, ये वजाहत थी, लिहाजा मैंने तकरीर की शक्ल में पेश की। मैं शुक्रगुजार हूँ इस सेमिनार में तशरीफ लाने वाले तमाम मोमिनीन का, इन उलमाए किराम का, मेहमानों का, और शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर सैयद सिब्ते हसन रिजवी साहब का। आप लोग दुआ कीजिए, शब जुमा है, जो तकरीबन 2.5 साल से दरगाह की जो डिस्पेंसरी है बाबुल हवाइज, आपको पता है लोग दुश्मन एतराजी तो करते हैं, कब तक फजाइल पढ़े जाएंगे। नौजवानों को पता ही नहीं कि बाबुल हवाइज किसे कहते हैं। उस दरवाजे को कहते हैं कि जहां मुश्किलें आसान हों, जहां से परेशानियां दूर हों, जहां से बीमार शिफा पाए, ये बाबुल हवाइज हैं। अगर कोई ईमान का मरीज होता है तो इनके दरवाजे पे पेशानी टेकने से उसके ईमान में जिला होती है, और अगर किसी को बदन का मरज मुब्तला कर रहा है अपनी अजियतों में, तो जनाब डॉक्टर हसन रिजवी साहब 2.5 साल से बगैर दरगाह से कोई रकम लिए हुए खिदमत अंजाम दे रहे हैं। उनका एक सगा अजीज बीमार हो चुका है, जिसकी वजह से वो आज खुद तशरीफ नहीं ला सके, लिहाजा उसके हक में दुआ कीजिए। और हम डॉक्टर सैयद सिब्ते हसन रिजवी साहब के
شکر گزار ہیں کہ وہ 2.5 سال سے درگاہ حضرت عباس علیہ السلام کی جو چیریٹیبل ڈسپنسری چل رہی ہے، جب کمیٹی نے خدمت کا شرف حاصل کیا تو شروع میں بتاریخ 4 مئی 2012 کو اس ڈسپنسری کی اوپننگ کی تھی، پروگرام ہوا تھا، مسلسل چل رہی ہے۔ جو جانتے ہیں وہ جانتے ہیں، جو نہیں جانتے ہیں اور مومنین کو مطلع کرے۔ یہاں 10 روپے کا پرچہ بنتا ہے، اسی میں دوا دی جاتی ہے، ڈاکٹر کی کوئی فیس نہیں ہوتی۔ دوسری وضاحت، میرے دور خدمت میں آقا باب الحوائج نے مجھے وہ شرف دیا، ان کا کرم خاص ہے ہم پر کہ جو آقا کے در پر امانتیں ان کے چاہنے والے چڑھاتے ہیں، اس کو امانت کے طور پر مومنین کے سامنے ظاہر کرنے کے لیے 3.5 کلو چاندی کا جھولا تیار کیا تو حضرت نے کربلا معلیٰ سے، عراق کی سرزمین سے اپنے خدام کو بھیجا، جن کے ہاتھوں سے یہ 3.5 کلو چاندی کا جھولا جو آپ کے سامنے آویزہ ہے چڑھایا گیا۔ پھر اس کے بعد 24/10/2013 کو شہزادے جناب علی اصغر کے جھولے پر ایک تاج رکھا گیا جو آپ کے سامنے موجود ہے، وہ تاج سونے کا ہے۔ پھر 25 کلو چاندی کی شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہا ثانیہ زہرا شریکت الحسین باب الحوائج کی وہ شہزادی جس کو آقا عباس نے کبھی بہن نہیں کہا سوائے شہزادی کے، آقا عباس کے در کی امانت تھی جو ان کی بہن ان کی شہزادی کے نام سے منسوب کر کے یہاں آویزہ کی گئی۔ اور آج مجھے یہ اعلان کرتے ہوئے بڑا فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ایک سونے کا تاج اسی شہزادی کی زری پر آویزہ کیا جائے گا۔ وہ تاج بھی الگ سے کسی رقم کے ذریعے خریدے ہوئے سونے کا نہیں ہے، بلکہ بحمدللہ جب سے کمیٹی بنی ہے تب سے آج تک ہماری کمیٹی کو 138 گرام سونا جو 2 علم کی شکل میں باب الحوائج کی بارگاہ میں موجود ہے، جس کے ایک علم کا وزن ہے 52 گرام، دوسرے علم کا وزن ہے 86 گرام، یہ دونوں علم درگاہ میں نظم ہیں۔ اس کے علاوہ جو بچا ہوا سونا تھا وہ 10 تولے سونے کا تاج آج شہزادی کی خدمت میں پیش کیا جائے گا۔ اے بی بی، کل ہم موجود نہیں تھے، کربلا میں ظالموں نے آپ کی چادر کو چھینا، کاش ہم ہوتے تو ہم وہاں نصرت کرتے، ہم وہاں تو موجود نہیں تھے۔ ان چاہنے والوں کی طرف سے مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ کس مومن کا وہ ہدیہ خلوص ہے جو اس نے سونے کی شکل میں پیش کیا۔ باب الحوائج کی خدمت میں آپ کے بھائی کی امانت تھی، آپ کے بھائی کی دولت تھی، اس کو تاج کی شکل میں آپ کی زری پر آج کی تاریخ میں رکھا جائے گا۔ وہ نہج البلاغہ جس کو سید رضی علی اللہ مقامہ نے تحریر کیا اور اس پر ایک عرض امیر المومنین کے ہاتھ کا لکھے ہوئے قرآن کا موجود ہے، وہ بھی آپ حضرات کی زیارت کے لیے اس وقت زری پر رکھا جائے گا۔ میں بات کو مختصر کر رہا ہوں چونکہ سیمینار کا عنوان کے تحت یہ حساب کتاب مومنین تک پہنچانا ضروری تھا، اس لیے کہ درگاہ باب الحوائج کی درگاہ ہے، یہاں کی چیزوں کی محافظت امانت داری کے ساتھ کرنا ہر شیعہ کا فریضہ ہے، لہذا جو خدمت ہم نے کی ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اور آج کی تاریخ میں علماء کی سرپرستی میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ درگاہ حضرت عباس کی جانب سے ایک مدرسہ، ایک تعلیم گاہ، چونکہ باب مدینۃ العلم کے بیٹے کی بارگاہ ہے، صرف اور صرف قرآن کے لیے۔ بڑا افسوس کی بات ہے، علماء کا کام ہے علم بانٹنا، علماء کی طرف سے بھی، چونکہ میں بھی خادم قوم و ملت کا، میں محسوس کر رہا ہوں اس خدمت میں کچھ کمی آئی ہے۔ حقیقت کا اعتراف کر لینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا، میں بھی اس کا مجرم ہوں، لہذا اپنے جرم کا احساس کرتے ہوئے یہ ادارہ میں یہاں کا نوکر ہوں، خدمت کر رہا ہوں، میرے تصرف میں ہے اس کے اختیارات، لہذا
مولانا رضوان صاحب جو صدر ہیں اور علماء کرام موجود ہیں، جس میں صرف قرآن کی تلاوت کے لیے ریڈنگ کا درس نہیں بلکہ تجوید قرآن، قرأت قرآن کا درس دیا جائے گا۔ یہ اعلان رستم نگر والوں کے لیے نہیں ہو رہا ہے۔ دیکھیے، اپنی شریعت کی ذمہ داریوں کو پہچانیے۔ یہ اعلان پورے لکھنؤ کے لیے ہو رہا ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کو کانوینٹ کالج چھوڑنے کے لیے حضرت گنج تک جاتے ہیں تو آپ پر واجب ہے کہ وہاں کے لیے چاہے آپ رکشہ لگوا دیں، چاہے بس لگوا دیں، چاہے کوئی شخص مفتی گنج میں رہ رہا ہو، چاہے کشمیری محلے میں رہ رہا ہو، چاہے کازمین میں رہ رہا ہو، چاہے رکاب گنج میں رہ رہا ہو، پورے لکھنؤ کے مومنین اپنے بچوں کو بارگاہ باب الحوائج میں لائیں۔ دور اثر ہوں گے، ایک تو اہل بیت کی معرفت کا ذریعہ بنے گی، یہ ان کی کوشش، دوسرے قرآن کے علوم سے وہ آراستہ ہوں گے تو یہ جہالت ختم ہوگی، اہل بیت کی معرفت پیدا ہوگی۔ اس لیے کہ ہم پر اعتراض تو کر دیا جاتا ہے، کب تک اہل بیت کے فضائل پڑھے جائیں گے، کب تک مولا عباس کے معجزات بیان کیے جائیں گے، مگر افسوس یہ ہے کہ آج بھی جب اہل بیت کا تذکرہ آتا ہے تو لوگ اہل بیت کے شان میں گستاخی کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ معرفت کی کمی ہے۔ ایک کوشش کی گئی کہ جو مومنین یہاں آتے ہیں چونکہ چپل باہر اتارتے ہیں، کشف برداری درگاہ حضرت عباس علیہ السلام جو صدر دروازے پہ موجود ہے، مومنین کے سامنے وضاحت کی جا رہی ہے، اس میں کوئی پیسہ نہیں لیا جائے گا۔ اگر آپ سے کوئی پیسہ مانگے، وہاں آج کل صبح سے جو کھڑے ہوں گے وہ درگاہ کے ملازمین ہوں گے جن کی تقرری کی جا رہی ہے، وہ کل صبح سے کھڑے ہوں گے اپنی چپل دے کے، ٹوکن لے کے۔ اگر آپ سے کوئی پیسے کا مطالبہ کرے تو آپ کو باب الحوائج کا واسطہ، درگاہ کے دفتر میں آ کے اس کی شکایت کیجئے، اس لیے کہ درگاہ کی طرف سے ان کی خدمت میں ہدیہ پیش کیا جائے گا، مومنین سے اس کا کوئی ہدیہ نہیں لیا جا رہا ہے۔ ہم شکر گزار ہیں تمام انجمن ہائے ماتمی کے جو ہماری نعیم سی آواز پر تشریف لائے، جس کی زحمت جناب احمد عباس صاحب نے اور حسن میاں نے، جو ہماری کمیٹی کے جوائنٹ سیکریٹری ہیں، احمد عباس صاحب اہم رکن ہیں، انہوں نے اٹھائی اور انہوں نے جا کے ان سب کو مدعو کیا، اور انجمنوں کا فردن نام نہیں لے سکتا، ان کے ثواب میں بھی کمی ہوگی، وہ تشریف لائیں۔ ہم تہہ دل سے ان کے شکر گزار ہیں، ہم آپ سب کے شکر گزار ہیں۔ بات تمام ہو رہی ہے، ابھی آپ خطیب انقلاب کو سماعت فرمائیں گے، آپ نہج البلاغہ کی بھی زیارت کریں گے، سونے کے تاج کی بھی زیارت کریں گے، اور شہزادی علیہ السلام سے جو شے منسوب ہو جائے وہ شاعر اللہ ہوتی ہے، اور شاعر اللہ صاحب اعجاز ہوتے ہیں۔ آپ کی مرادیں پوری ہوں گی، اس کی زیارت کر کے جائیے گا، علماء کے افکار سے آپ مستفیض ہوں گے۔ ہم تمام اپنے بھائیوں کے شکر گزار ہیں جو ہماری خدمت میں ہمارا تعاون فرماتے ہیں، بالخصوص جناب وارث علی خان صاحب جو ہمارے نائب صدر ہیں، جناب حیدر مہندی رضوی صاحب جو جوائنٹ ڈائریکٹر لوکل باڈیز ہیں، نائب صدر ہیں، مولانا عمار کاظم جرولی صاحب اس کمیٹی میں نائب صدر ہیں، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں خاص طور سے اپنے اکاؤنٹنٹ جناب محمد حیدر رضوی صاحب کے اور جناب منصور عالم صاحب کے، جن کی نگرانی میں مجھے عزت مل رہی ہے۔ زحمتیں یہ لوگ اٹھاتے ہیں، نام ہمارا ہوتا ہے، درگاہ کا ایک ایک پیسہ باب الحوائج کی امانت ہے، یہ ہر مہینے حساب بنا کے درگاہ کے دفتر پر لگا دیتے ہیں، سائن میری ہوتی ہے، عزت مجھے حاصل ہو رہی ہے، کوشش محمد حیدر رضوی صاحب کی اور جناب منصور عالم صاحب کی ہوتی ہے۔ ہم شکر گزار ہیں جناب حیدر حسین صاحب حیدر میاں کے، جناب زاہد حسین صاحب بھیادانی صاحب کے، جناب سعید صاحب کے، جناب ابن حسن صاحب کے، کہ جو اس پروگرام کی تزئین و آرائش کے لیے کافی کوشش کرتے ہیں۔ انہی کلمات کے ساتھ میں اپنی بات کو آپ کی دعاؤں کے ساتھ تمام کرنا چاہتا ہوں، اور اتنی دیر آپ کے ذہنوں میں جو میری کجبج بیانیاں تھیں بوجھل ہوئی ہوں گی، اس کے لیے معافی چاہتے ہیں، اور دانش صاحب کو گزارش کر رہے ہیں کہ خطیب انقلاب کو پورے احترام کے ساتھ بلائیں تاکہ مومنین کا ذہن اپنے آقا کی محبت سے جو سرشار ہے وہ ایسا گلہائے عقیدت لٹائیں گے کہ شاد و آباد ہوگا۔ اور ان تقاریر کے بعد آخر میں چونکہ آج چاند نہیں ہوا، اگر چاند ہو جاتا تو آج کی شب عقد
अमीरुल मोमिनीन और शहजादी कौनैन होती। कुछ लोगों के जहन में उलझन सता रही है कि आज रोज़े शहादत था, चूँकि कल 30 ज़ीक़ाद है लिहाजा कल रोज़े शहादत है। चूँकि 30 चांद की वजह से मुमकिन नहीं होती है कभी कभी, लिहाजा 29 को शहादत मना ली जाती है। आखिर में जो हमारे सदर मोहतरम तकरीर करेंगे तो वो मसाइब भी पढ़ देंगे, मजलिस भी मुनक्किद होगी। और ये सेमिनार किसी खुशी का सैम्बल नहीं है बल्कि बानवान खुतबात अमीरुल मोमिनीन व अल्लामा सैयद रज़ी मुनक्किद हो रहा है। अमीरुल मोमिनीन की गुफ्तगू तौहीद की अजमतों पे है, उलूहियत की मारिफत के लिए है, अहले बैत का जिक्र हमारे लिए सबील नजात बनता है। लिहाजा जनाब सैयद मोहम्मद हुसैन अजीजुद्दीन हुसैन साहब हमदानी की जो अजीम खिदमत थी कि वो शिया डायरेक्टर हैं, रज़ा लाइब्रेरी में बार बार शिया डायरेक्टर नहीं आते, उन्होंने वो अजीम नुस्खा जो सैयद रज़ी के हाथ का लिखा हुआ था, जो इराक में और मक्के और मदीने में भी मौजूद नहीं है, हमारी दरगाह को तोहफे में दिया।